अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज से कोई 750 साल पहले की बात है। इटली में एक शख्स रहा करता था जिसका नाम था दांते का नाम शायद आप में से कुछ लोगों ने पहले भी सुन रखा हो, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में इंग्लिश लिटरेचर की स्टडीज़ के दौरान दांते के मुतालिक ज़रूर पढ़ाया जाता है। लेकिन आज मैं आपको दांते के हवाले से एक ऐसा वाक़या सुनाने वाला हूँ कि जो आपने शायद पहले कभी ना सुना हो, और यकीनन ये वाक़या आपको हैरान भी कर देगा। दोस्तों, इटली बलूचिस्तान से भी छोटा एक यूरोपियन मुल्क है कि जहाँ तकरीबन 15 लाख पाकिस्तानी भी रिहाइश पजीर हैं, लेकिन जहाँ पूरे पाकिस्तान में हर साल सिर्फ 10 लाख सियाह आते हैं, तो वहाँ सिर्फ इटली में हर साल 6 करोड़ सियाह घूमने फिरने के लिए पहुँच जाती हैं। लेकिन आखिर क्यों? इटली में ऐसी क्या ख़ास बात है? अगर ये सवाल आप उन लोगों से पूछें तो उनका जवाब होगा कि इटली की तारीख़, इसकी खूबसूरत इमारतें, यहाँ की खूबसूरत पेंटिंग्स और आर्ट। और ये बात सच भी है कि इटली का कल्चर पूरी दुनिया में मशहूर है। लेकिन क्यों? आखिर किसने इटली में इतनी खूबसूरत इमारतें और दिलकश जगह बनाई कि जो हर साल करोड़ों लोगों को अपनी तरफ खींच रही है? और कौन था वो जीनियस कि जिसने इटली को दुनिया भर के लोगों की एक पसंदीदा जगह बना दिया? और यहाँ से शुरू होता है हमारा असल वाक़या। दोस्तों, ये 16वीं सदी की इटली की बात है कि फ्लोरेंस शहर में एक तहरीक शुरू हुई कि जिसे दुनिया यूरोप की नशात सानिया के नाम से जानती है। और ये वो तहरीक थी कि जिसमें यूरोप वालों ने नए नए अलूम ढूंढे, खूबसूरत इमारतें बनाई और इंतहाई खूबसूरत पेंटिंग्स डिज़ाइन की कि जिनमें से कुछ पेंटिंग्स के नाम तो आपने यकीनन सुन रखे होंगे, मसलन मोनालिसा या फिर क्रिएशन ऑफ एडम वगैरह। लेकिन आखिर कौन था इस तहरीक के पीछे कि जिसने यूरोप को तारीख दौर से निकाल कर एक नए दौर में दाखिल कर दिया? क्या आपको इस दौर की सबसे बड़ी ईजाद का पता है? ये थी प्रिंटिंग प्रेस। और क्या आप जानते हैं कि प्रिंटिंग प्रेस में छपने वाली सबसे पहली किताब कौन सी थी? ये थी गुटेनबर्ग बाइबल, कि जो अपने छापे जाने के बाद धड़ाधड़ यूरोप की गलियों में बंटने लगी और जिसकी वजह से मसीहत आज यूरोप का सबसे बड़ा मज़हब बन चुकी है। तो अब आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि इस दौर ने यूरोप को किस तरह बदला। और इस सब के पीछे और इस तहरीक को ट्रिगर करने वाले शख्स का नाम था दांते अलिघीरी, 13वीं सदी में पैदा होने वाला एक इटालियन राइटर। और यहाँ से शुरू होता है इस वीडियो का सबसे दिलचस्प हिस्सा। दोस्तों, दांते से पहले इटली के लिटरेचर की ज़बान थी लातीन, जबकि आम आवाम इटालियन बोला करती थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि तारीख़, फ़िलासफ़ी और मज़हब पर लिखी गई हर चीज़ सिर्फ़ और सिर्फ एक ख़ास तबके तक महदूद होकर रह गई थी, यानी कि वो तबका जो लातीन लिखना और पढ़ना जानता था, यानी इटली की सिर्फ़ और सिर्फ एलीट क्लास। और वो लोग आम आवाम के साथ अपने इन अलूम को शेयर नहीं करते थे। लिहाजा उसने ये किया कि आम लोगों में बोले जाने वाले इटालियन के तमाम लहजों को इकट्ठा किया और बिल्कुल सादा सी इटालियन ज़बान में अपनी मास्टरपीस नज़म लिखी। इस नज़म की 14,500 लाइन्स में दांते ने जो सादा इटालियन ज़बान इस्तेमाल की थी, वो ज़बान आज तक इटली में बोली जा रही है। और इसीलिए आज भी इटालियन को ला लिंग्वा दी दांते यानी दांते की ज़बान कहा जाता है। और दांते को आज इटली के लोग इल सोमो पोएटा कहते हैं, यानी कि एक सुप्रीम राइटर। दोस्तों, दांते की डिवाइन कॉमेडी ने आम आदमी और एलीट क्लास के दरमियान ज़बान के इस बैरियर को तोड़ दिया था। और फ्लोरेंस के दूसरे लोग भी सोचने समझने पर मजबूर हो गए कि ज़िंदगी माज खाने पीने और सोने जागने का नाम नहीं। और यूँ दांते पूरे यूरोप में पढ़ा जाने वाला वाहिद राइटर बन गया। वाहिद इसलिए कि दांते का स्टाइल कॉपी नहीं हो सकता था, कोई और राइटर दांते की तरह लिख ही नहीं सकता था। लेकिन सवाल तो ये है कि आखिर ऐसा क्या था डिवाइन कॉमेडी में कि जिसने यूरोपियन लोगों के सोचने का अंदाज़ ही बदल दिया। इनफैक्ट मैं और आप तो कॉमेडी किसी मज़ाहिया सी बात को कहते हैं, लेकिन डिवाइन कॉमेडी में कुछ भी मज़ाहिया नहीं था, बल्कि होता ये था कि 13वीं सदी के यूरोप में हर वो कहानी की जिसका अंजाम खुशगवार हो इसे कॉमेडी, और हर वो कहानी की जिसका अंजाम सौगवार हो इसे ट्रेजेडी कहते थे। और अब मैं आपको बताता हूँ कि डिवाइन कॉमेडी दांते का मास्टरपीस कैसे बनी। दोस्तों, दांते इस नज़म की शुरुआत एक सफ़र से करता है कि कैसे एक घने जंगल में इसकी आँख खुलती है जहाँ शेर, चीते और भेड़िए रहते हैं। यानी छुपे हुए अंदाज में दांते जंगल को गुनाहों से भरी एक ज़िंदगी बता रहा है कि जिसमें मौजूद दरिंदे दरअसल खा जाने वाले गुनाह हैं। लेकिन फिर विर्जिल नाम का एक किरदार दांते को इस घने जंगल या फिर गुनाह भरी ज़िंदगी में गाइड करता है। और विर्जिल दांते को वो जगह दिखाता है कि जहाँ गुनाह करने वाले लोग अपने अपने किए की सज़ा पा रहे हैं। और इस जगह का नाम है इन्फेर्नो, कि जो दरअसल पेच दर पेच बना हुआ एक कुआं है कि जिसमें 9 गड्ढे हैं। और सबसे निचले गड्ढे में वो लोग सज़ा पा रहे हैं कि जो सच और झूठ की लड़ाई में सच का साथ नहीं देते थे। दोस्तों, डिवाइन कॉमेडी वो नज़म थी कि जिसने लोगों को सोचने पर मजबूर किया। उन्हें चीज़ों में नए नए मायने नज़र आना शुरू हो गए।
اور اس طرح جدید علوم کا وہ دور شروع ہوا کہ جسے آج ہم یورپ کی نشات ثانیہ کہتے ہیں، اور دانتے کے ان احسانات کی وجہ سے اسے ایک ٹائٹل بھی دیا گیا، دی اوریجنل جینیس۔ یہاں پر میں آپ کو ایک دلچسپ بات بھی بتاتا چلوں کہ دیوائن کامیڈی میں دانتے اپنا سفر ایک جنگل سے شروع کرتا ہے اور ورجل دانتے کے ساتھ رہتا ہے کہ جو دانتے کو انفیرنو اور اس میں موجود گناہگار دکھانے کے بعد پھر اسے آسمان کی طرف لے کر جاتا ہے، جہاں دانتے کو تاریخ کے بڑے بڑے لوگ ملتے ہیں، یعنی وہ لوگ کہ جنہوں نے اس دنیا کو بہت کچھ دیا، اور پھر نظم کے آخر میں دانتے کی ملاقات خدا سے ہوتی ہے، اور اس طرح ایک خوشگوار فکرے پر اس نظم کا اختتام ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے پھر اس نظم کا نام ہوا دی ڈیوائن کامیڈی۔ لیکن آخر کس چیز نے دانتے سے اتنی بریلینٹ نظم لکھوائی کہ جس نے یورپ کے سوچنے کا انداز ہی بدل دیا، اور اب آپ کو یہ انکشاف چونکا کر رکھ دینے والا ہے۔ یاد ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دانتے سے پہلے کا تمام لٹریچر صرف لاطین میں پبلش ہوا کرتا تھا، تو دوستو دانتے سے صرف 1 سال پہلے لاطینی زبان میں ایک کتاب لکھی گئی کہ جس کا نام تھا لیبر سکالے ماکومیتی، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آسمانی سفر واقع معراج، کہ جس میں ایک فرشتہ جبرائیل علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین سے لے کر آسمانوں کی طرف جاتے ہیں کہ جہاں وہ انہیں جنت اور پھر جہنم دکھاتے ہیں، اور اس میں موجود گناہگاروں کو بھی۔ ایک ایسا سفر کہ جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر آسمان میں ایک بزرگ نبی سے ملتے ہیں، وہ لوگ کہ جنہوں نے اس دنیا کو بہت کچھ دیا، اور پھر جبرائیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر سدرۃ المنتہا تک جاتے ہیں کہ جس سے آگے پھر خدا ہے۔ تو دوستو یورپ کی نشات ثانیہ وہ تحریک کی جس نے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کیا، وہ تحریک کی جس نے یورپ کو یورپ بنا دیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے دانتے ہیں، لیکن نہیں، دانتے کے ماسٹر پیس کے پیچھے بھی انسپیریشن ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ معراج ہے۔ کیا آپ اس بات کا مطلب جانتے ہیں؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دانتے دی اوریجنل جینیس نہیں ہے، بلکہ اس دی اوریجنل جینیس کے پیچھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور دی اوریجنل جینیس کے ٹائٹل کا اصل حقدار دانتے نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ دوستو کیا آپ کو یاد ہے کہ دانتے نے انفیرنے کو کیسے ایکسپلین کیا تھا کہ میں نے آگ کا ایک کنواں دیکھا کہ جس کے 9 درجات تھے، ہر درجہ پیچ در پیچ مڑا ہوا، اور اس میں گناہگاروں کو سزا مل رہی تھی۔ تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ دانتے نے یہ بات کہاں سے کاپی کی؟ تو حدیث لٹریچر میں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مجھے خواب میں جہنم دکھائی گئی کہ جو کنویں کی طرح ایک گہرائی میں جا رہی تھی، اور جس کے پیچ در پیچ درجات تھے کہ جن میں گناہگاروں کو سزا مل رہی تھی۔ اور کیا آپ کو یاد ہے کہ دانتے نے آخری گڑھے میں کن لوگوں کے ہونے کی بات لکھی؟ وہ لوگ کہ جو سچ اور جھوٹ کی لڑائی میں سچائی کا ساتھ نہیں دیتے تھے، اور وہ لوگ کہ جو کرائسس کے وقت میں نیوٹرل رہتے تھے۔ تو کیا آپ کو پتہ ہے کہ دانتے نے یہ بات کہاں سے کاپی کی تھی؟ سورۃ النساء کی آیت 145 میں ہے کہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں تو منافق جائیں گے، اور ناممکن ہے کہ تو ان کا کوئی مددگار دیکھ لے۔ اور دوستو یہ تمام لٹریچر یورپ پہنچا کیسے؟ صلیبی جنگوں کے ذریعے، یروشلم سے یورپ لے کر جائے جانے والے قدیم ڈاکومنٹس اور عربی نسخوں کے ذریعے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ تاریخ کے کسی بھی بڑے ایونٹ کو اٹھا کر دیکھ لیں، اس کے پیچھے اوریجنل انسپریشن آپ کو قرآن اور حدیث ہی ملیں گے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔